आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबिय्यीन है, जो खातमुल मुरसलीन है, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम है मोमिना मेहरबान। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो एक तस्बीह के हवाले से एक ऐसा अमल है जो आपके नसीब का बंद फौरी ताला खोल देता है। ये तस्बीह इतनी ही पावरफुल है कि अर्श के साथ लटकी हुई है। इंशाअल्लाह ताला जो अल्लाह से मदद मांगता है तो अल्लाह ताला उसकी मदद इस तस्बीह के जरिए से जरूर फरमाते हैं, क्योंकि इसमें जमीन और आसमान के तालों की चाबियां हैं। मकालिदुस समावाति वल अर्द इसके हवाले से फरमाया गया है। इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल तौर पर इसकी तफसीर जिक्र करूंगी। आपने वीडियो को गौर और तवज्जो से सुनना है, इंशाअल्लाह मुकम्मल तौर पर मुस्तफीद होंगे। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो इसके बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी जरूर प्रेस करें, ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। आज का जो अमल है वो अल्लाह करीम के जिक्र के हवाले से है, और ये ऐसी कुंजी है, ऐसी चाबी है जो आपके बंद नसीब को इंशाअल्लाह ताला खोल देगी। इसके हवाले से हदीस मुबारका हैं। कुरान करीम में अल्लाह करीम फरमाते हैं उज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा, कि अल्लाह ताला का खूब कसरत से जिक्र किया करो। रात में, दिन में, जंगल में, दरिया में, सफर में, हजर में, फकर में, तनगरी में, बीमारी में, सेहत में, आहिस्ता पुकारो या ऊंची पुकारो, हर हाल में अल्लाह को पुकारो। हाफिज इब्ने जहर ने फरमाया। अब आज का जो वजीफा है जो अल्लाह करीम ने फरमाया है कि कुंजियां हैं आसमान और जमीन की, लहू मकालिदुस समावात, इसको भी हज़रत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु से इसको नकल किया जाता है कि वो फरमाते हैं कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया कि आसमान और जमीन की कुंजियां कौन सी हैं। जब आपके हाथ में आसमान और जमीन के खजानों की कुंजियां आ गईं तो आपका नसीब जो भी आप अल्लाह से चाहते हैं पाना तो अल्लाह करीम से पा लेते हैं, अगर आपको ये जो अर्श की जो कुंजियां हैं वो अगर आपको हासिल हो जाएं। और इसके हवाले से फरमाया जाता है एक और हदीस में कि ये अर्श के खजाने से नाजिल हुई हैं। ये जो आयत है मकालिदुस समावाति वल अर्द में, जो अर्श की कुंजियां यानी जो चाबियां हैं ये अर्श के साथ लटकी हुई हैं। जो भी इंसान इन कलिमात को पहुंचता है, इन कलिमात तक पहुंच जाता है और इनको पढ़ता है तो फिर अल्लाह करीम से वो कुंजियां हासिल करने में कामयाब हो जाता है। और इसको आगे फिर सूरह फातिर की आयत नंबर अलैहि यसअदुल कलिमुत तय्यिब वल अमलु सालिहु यरफअहु में इसको जिक्र किया है, यानी कि इसकी तरफ अच्छे कलीमे पहुंचते हैं और नेक अमल उसको पहुंचाता है अल्लाह करीम तक। और इसकी तफसीर में आगे लिखा जाता है कि हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि जो कोई इंसान भी तुम में से ये तस्बीह पढ़ता है तो फरिश्ता अपने परों में निहायत एहतियात से इन कलिमात को आसमान पर ले जाता है, और जिस भी आसमान से गुजरता है तो उस आसमान के फरिश्ते उस पढ़ने वाले के लिए मगफिरत की दुआ करते हैं। और इसकी तायद में आयत शरीफा ये जो मैंने आपको सूरह फातिर की आपको मैंने बताई है वो नाजिल हुई। और फिर जब वो अर्श के इर्द गिर्द पहुंचता है फिर उसके इर्द गिर्द एक भिनभिनाहट से इसके पढ़ने वाले का तज़किरा करते हैं, और फिर उसमें जो भी इसने दुआ की होती है अल्लाह ताला वो भी जो है वो इसकी कबूल फरमाते हैं। अब लहू मकालिदुस समावाति वल अर्द जो है वो तस्बीह जो आपने करनी है वो एक ये आप नोट आउट कर लें, ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्तगफिरुल्लाहल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल अव्वलु वल आखिरु वज़ ज़ाहिरु वल बातिनु युहयी व युमीतु व हुवा हय्युल ला यमूतु बियदिहिल खैर व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर। ये आपने पढ़नी है 100 मरतबा। ये अगर आप इसकी एक तस्बीह कर लेते हैं तो इंशाअल्लाह ताला आपके हाथ में जमीन और आसमान के खजानों की कुंजियां आ जाती हैं। हज़रत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कुरान पाक के इरशाद वकाना तहतहु कंदुन लहुमा में मनकूल है कि इसके नीचे जो है वो एक तख्ती है सोने की। और इसके अलावा हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु से नकल है, वो फरमाते हैं हक ताला शानू कोई चीज बंदों पर ऐसी फर्ज नहीं की जिसकी हद मुकर्रर ना हो, यानी नमाजें 5 मुकर्रर हैं, रोजे 30 दिन के मुकर्रर हैं, हज पूरे उम्र में 1 मरतबा कर ले इंसान तो सही है। इस तरह से ज़कात की भी हद मुकर्रर कर दी कि इतना अगर सोना है, इतनी चांदी है तो आपके ऊपर ज़कात जो है वो फर्ज है। लेकिन अगर ये नहीं है तो फिर आप पर कोई भी किस्म की ज़कात जो है वो नहीं है। तो यानी कि
ہر چیز کی حد مقرر ہے، لیکن ذکر وہ واحد چیز ہے کہ اللہ کریم نے اس کی کوئی حد مقرر نہیں فرمائی، بلکہ خود قرآن کریم میں ہے اذکروا اللہ ذکرا کثیرا، کہ خوب کثرت سے ذکر کیا کرو، اس کی کوئی حد مقرر نہیں فرمائی ہے۔ اور اسی طرح سے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا وَقَانَ تَحْتَهُ كَنْزٌ لَهُمَا میں، کہ اس میں سونے کی ایک تختی ہے جس پر 7 سطریں لکھی ہوئی تھی، جن کا ترجمہ یہ ہے: مجھے تعجب ہے اس شخص پر جو موت کو جانتا ہو پھر بھی ہنسے، مجھے تعجب ہے اس شخص پر جو یہ جانتا ہے دنیا آخر ایک دن ختم ہونے والی ہے پھر بھی اس میں رغبت کرے، مجھے تعجب ہے اس شخص پر جو یہ جانتا ہو کہ ہر چیز مقدر میں ہے پھر بھی کسی چیز کے جاتے رہنے پر افسوس کرے، مجھے تعجب ہے اس شخص پر جس کو آخرت میں حساب کا یقین ہو پھر بھی مال جمع کرے، مجھے تعجب ہے اس شخص پر جس کو جہنم کی آگ کا علم ہو پھر بھی گناہ کرے، مجھے تعجب ہے اس شخص پر جو اللہ کو جانتا ہو پھر بھی کسی اور چیز کا ذکر کرے، مجھے تعجب ہے اس شخص پر جس کو جنت کی خبر ہو پھر بھی دنیا میں کسی چیز سے راحت پائے۔ یہ وہ 7 چیزیں ہیں جن کو حضرت عثمان غنی نے تحتہ کنز لہما کی تفسیر میں انہوں نے لکھا ہے۔ پھر آپ اللہ تعالیٰ سے جو بھی طلب کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو وہ عطا فرماتے ہیں۔ بے شک اللہ کریم کے اختیار میں ہے، جو بھی ہے سب کچھ اللہ کے اختیار میں ہے۔ تو یہ چابیاں ہیں، جب انسان اللہ کریم کی پیدا کردہ چیزوں میں جب غور و تفکر شروع کرتا ہے تو پھر اس کو پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے۔ بے شک انسان زمین میں بیج بھی بو دیتا ہے تو وہ توکل اللہ کی ذات پر ہی کرتا ہے، اس کو پتا ہے کہ میں نے زمین میں بیج بو دیا ہے، لگا دیا ہے، لیکن اب اگانا اللہ کا کام ہے۔ اسی طرح سے انسان اللہ کے تسبیحات میں مشغول ہوتا ہے، لیکن جب اس میں یقین کا پانی ڈالتا ہے، اس میں غور و فکر کرتا ہے، جب اللہ کریم کی ذات پر یقین کامل کرتا ہے، تبھی اس کو ان کا فائدہ، ان وظائف کا، ان اعمال کا حاصل ہونا شروع ہوتا ہے۔ تو یہی ہمیشہ سے میرا موٹیو رہا ہے کہ آپ کو اللہ کے قریب کروں، اور اس چیز کا آپ پر یقین آپ کے دل میں ہونا چاہیے کہ بے شک میرا اللہ ہی اس کو کرنے پر قادر ہے۔ اگر آپ اس کا ذکر کر رہے ہیں اور پھر آپ کے دل میں تردد بھی ہے تو پھر یہ کام نہیں بن سکتے، یہ وظائف جو وہ اثر نہیں کر سکتے۔ آپ کو یقین کرنا ہوگا کہ بے شک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے مقالید السماوات والارض، کہ یہ آسمان اور زمین کی کنجیاں ہیں، یہ ان کی چابیاں ہیں، آسمان اور زمین کے خزانوں کی چابیاں ہیں، اور انشاءاللہ تعالی جب میں ان کا ورد شروع کروں گا یا میں اس کو پڑھوں گا تو اللہ تعالیٰ مجھے وہ تمام تر چیزیں عطا فرمائیں گے جو میں اللہ سے مانگتا ہوں۔ بہت سے ایسے لوگ ہیں جو کہ اللہ سے مانگتے ہیں اور ڈائریکٹ ان کا تعلق اللہ سے ایسا قائم ہوتا ہے کہ وہ جو بھی طلب کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو عطا فرماتے ہیں، اور یہی وہ لوگ ہیں جو اللہ کی ذات پر یقین رکھنے والے ہیں۔ انشاءاللہ آپ نے ضروری اس عمل کو کرنا ہے اور یقین سے کرنا ہے۔ اللہ کریم آپ کے حامی و ناصر ہوں گے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔ جو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی طرح ہو، جو کہ ان کی سنت پر عمل پیرا ہونے والی ہو، ایسی اولاد جو آپ کے لیے نعمت ہو، زحمت نہ ہو، اللہ کریم ایسی اولاد سے آپ کو نوازیں گے۔ تو آپ نے ضروری اس عمل کو کر لینا ہے۔ انشاءاللہ تعالی میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کر دیں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی۔ اللہ حافظ۔